देगा, ये फोर्स कर देगा, ये ऑब्जेक्टिव कंडीशनें बना देगा ग्लोबल चेंज की और ग्लोबल रिवोल्यूशन की। नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली ग्लोबल रिवोल्यूशन की ये कंडीशनें बना देगा। एक तो ये मैं कहना चाहता हूँ। दूसरा ये है कि ये जो कंडोमिनियम का हमारा जो कॉन्सेप्ट है, मैंने पहले ही कह दिया कि ये फर्क है। हम इस ग्लोबल मॉडल की ट्यून में जहाँ पर शुरुआत करते हैं कि दो मुल्क इंडिया और पाकिस्तान जो है, ये एक तो पहले जो जम्मू कश्मीर की डिवीजन है उस डिवीजन को ख़त्म करते हुए दोनों हिस्सों को फैसिलिटेट करें, ताकि ये दोनों हिस्सों के लोग जो हैं आपस में इंटीग्रेट होके इसको एक एक फुली ऑटोनमस फेडरल स्टेट बनाने में ये इंडिया भी मदद करे, पाकिस्तान भी मदद करे, ये रोल प्ले करे। तो इसको एक एक फेडरल यूनिट बनाया जाए, ऑटोनमस यूनिट बनाया जाए। फेडरल और ऑटोनमस यूनिट बनता है, इसकी एक फेडरल असेंबली हो, बराबरी के आधार पर इसकी इसके जितने भी खित्ते हैं जम्मू कश्मीर के दोनों हिस्सों के, तो हर खित्ते से बराबरी से नुमाइंदगी इसकी हो फेडरल असेंबली में। नीचे इसकी प्रोविंशियल असेंबलियां हो, फिर उसके नीचे रीजनल असेंबलियां या रीजनल डेवलपमेंट काउंसिल्स हों। और मैं तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी हमारा कॉन्सेप्ट है कि अगर इकोनॉमिक पोजीशन ठीक हो जाती है तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी काउंसिल असेंबलियां बननी चाहिए। मतलब पावर जो है वो पावर की सेंट्रलाइजेशन जो है और पावर की मोनोपोलाइज जो है वो उसको हम ब्रेक करना चाहते हैं। दूसरा हमारा एक तो ये है। दूसरा, इंडिया और पाकिस्तान जम्मू कश्मीर की डिफेंस की जिम्मेदारी जॉइंटली ले लें, फॉरेन अफेयर्स की जिम्मेदारी जॉइंटली ले लें, कम्युनिकेशन की जॉइंट ले लें, इवन करेंसी की भी ले लें। और फिर उसके बाद जहां इंडिया पाकिस्तान की जॉइंट पार्लियामेंट भी बन जाए, या जॉइंट जो भी इंस्टीट्यूशन कंडोमिनियम का बनाना चाहते हैं ये बना लें। और उसमें फिर जो ट्राइलेटरल डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हों जिसमें इंडिया और पाकिस्तान जॉइंटली इन्वेस्ट करे, वो चाहे एयरपोर्ट 2 या 3 एयरपोर्ट बनाने की जरूरत है जम्मू कश्मीर में, ताकि पूरी दुनिया को डायरेक्ट लिंक किया जाए और इसको एक ग्लोबल हब बनाया जाए टूरिज्म का। दूसरा, इसको हम हार्टिकल्चर का ग्लोबल हब बनाना चाहते हैं। तीसरा, इसको हम हर्बल का ग्लोबल हब बनाना चाहते हैं। चौथा, इसको हम एनर्जी का ग्लोबल हब बनाना चाहते हैं। तो हम ये इसके लिए हमारा ये कॉन्सेप्ट है कि जम्मू कश्मीर को अगर जॉइंटली इंडिया पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बड़ी तेजी से आगे बढ़ सकता है। तो ये जो जॉइंट ट्राइलेटरल डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स हों, इन्वेस्टमेंट इंडिया पाकिस्तान की तरफ से हो, रिसोर्स जम्मू कश्मीर के हों, और उस बेसिस पे जम्मू कश्मीर का भी बराबर का शेयर हो, तो ये तीनों का बराबर का शेयर होके, तो देखिए इंडिया को भी बेनिफिट होगा, पाकिस्तान को भी बेनिफिट होगा और जम्मू कश्मीर को भी बेनिफिट होगा। हम आगे बढ़ेंगे। एलओसी जब हम खत्म करते हैं तो समूचे एलओसी के जो रूट हैं वो खोल दिए जाएं। और चाहे वो करगिल और स्कर्दू का रूट है, चाहे वो लेह के साथ कोई रूट लगता है, इसी प्रकार से जम्मू के साथ पिंबर लगता है, शंब लगता है, जम्मू के साथ मीरपुर लगता है, या कोई और कितने रूट हैं, इवन जम्मू और सियालकोट का जो रूट है वो खोला जाए। और वो पहले तो रेलवे लाइन हमारी होती थी, वो रेलवे लाइन को भी बहाल किया जाए। इस तरीके से एलओसी को, तमाम रूट्स खोल के एलओसी को एक इंडो पाक जम्मू कश्मीर ट्राइलेटरल कॉरिडोर बनाया जाए। इसमें इस पूरे एलओसी की जो कॉमन लैंड हो उस पर हमारा टॉप यूनिवर्सिटियां हों, टॉप हॉस्पिटल्स हों, टॉप लेवल के जो मैंने 4 चीज़ें बताई हैं, ये जो फ्रूट प्रोसेसिंग यूनिट्स के लिए, टूरिज्म के लिए, वो सारा वो, और रिसर्च सेंटर हों, जो पॉसिबल हों, इसको एक एक डेवलपमेंट का बहुत बड़ा हब बनाया जाए। और उसमें फिर तो इसकी कनेक्टिविटी पर फोकस किया जाए। जगह जगह मेट्रो मेट्रो नेटवर्किंग, मेट्रो रेलवे जो है वो उसमें शुरू की जाए। मेट्रो के साथ साथ ये हिली टरेन होने के नाते यहाँ पर हेलीकॉप्टर की सर्विस भी शुरू की जा सकती है। और जो 25 लाख लोग जो हमारे जम्मू कश्मीर के बाहर हैं, वो सारा यहाँ मिलके, यहाँ अगर वो भी इन्वेस्टमेंट करें तो वो भी इसमें बड़ा बेनिफिट उठा सकते हैं और यहाँ वापस अपनी स्टेट की तामीर करने के लिए आ सकते हैं। तो हम जम्मू कश्मीर की तो काया पलट सकते हैं। ये जो बुल्लर बराज है, बुल्लर बराज को अगर हम नेविगेशन के लिए इंडिया पाकिस्तान का लिंक कर लें तो तीनों को बड़ा बेनिफिट हो सकता है। यहाँ हम एक तो ट्रांसपोर्ट हो सकती है, वहाँ से चीज़ें इधर आ सकती हैं, इधर से चीज़ें वहाँ जा सकती हैं। तो ये बड़ा शार्ट रूट हमारा बन सकता है। बुल्लर बराज छोटे स्टीमर और छोटे छोटे शिप जो है वो चलाए जा सकते हैं। इसी प्रकार से साइचन ग्लेशियर को भी हम एक रिसर्च सेंटर बना सकते हैं। साइचन ग्लेशियर्स के बाद
پھر تو آگے بات تو بڑی آگے بڑھ سکتی ہے. تو یہ جو کنڈومینیم کا کنسپٹ ہے یہ تو گلوبل کنسپٹ ہے. یہ جو نیچر مین کائنڈ فرینڈلی گلوبل ماڈل ہے یہ اس ماڈل کا یہ فرسٹ فیز ہے. اور اس ماڈل میں ہم جموں کشمیر کو نیچر مین کائنڈ فرینڈلی جموں کشمیر اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں ود دا سپورٹ آف انڈیا اینڈ پاکستان. انڈیا اور پاکستان کو ہم مائنس کر کے نہیں کر سکتے. انڈیا اور پاکستان کی پوری طرح سے انوالومنٹ ہو اور تاکہ ہم ٹرائلیٹرلی اس اسٹیٹ کو یونیفائی بھی کر لیں اور پھر اس کا ڈیولپمنٹ کا ماڈل نیچر مین کائنڈ فرینڈلی ڈیولپمنٹ کا ماڈل ہو. جو بھی جموں کشمیر کی ہم ڈیولپمنٹ کریں جس میں انڈیا پاکستان مین ایکٹر اور جموں کشمیر کی جو فیڈرل گورنمنٹ ہو اور جو پروونشل گورنمنٹ ہوں ان کے ساتھ کوآرڈینیشن کر کے ہر ریجن بھی آگے جائے گا اور پوری اسٹیٹ ایز اے ہول بھی اسٹیٹ کی ڈگنیٹی اور اسٹیٹ کی پرانی جو ہسٹورک ہیریٹیج ہے وہ بھی واپس ہو سکتی ہے. اور ایک نئے ماڈل میں اب اس کو ہم وہ پرانی جو ہری سنگھ کے پیریڈ کی جو فیوڈل اسٹیٹ ہے وہ نہیں, اب تو یہ ایک نیچر مین کائنڈ فرینڈلی ایک نئی اسٹیٹ ہوگی اور نیا ماڈرن یونٹ ہوگا جو وہ بلکہ انڈیا کو بھی ٹرانسفارم کرنے میں ہیلپ کرے گا, پاکستان کو بھی ٹرانسفارم کرنے میں ہیلپ کرے گا. اور وہ پھر ہمیں یہاں اگر کامیاب ہو جاتے ہیں تو جے اینڈ کے اسٹیٹ جو ہے انڈیا پاکستان کی اینیمیٹی کو ختم کرنے میں ایک پازیٹیو ٹول ثابت ہو سکتا ہے. انڈیا اور پاکستان کی فرینڈشپ کوآپریشن بلڈ کرنے میں ایک پازیٹیو انسٹرومنٹ ہو سکتا ہے. پھر انڈیا پاکستان کے بیچ ایک پیس فرینڈشپ کوآپریشن اور کنڈومینیم کا ایک سالڈ جو ہے ایک سالڈ برج بن سکتا ہے. یہ بہت پازیٹیو ماڈل ہوگا. اس لیے یہ جو شفقت راجہ صاحب کہہ رہے ہیں وہ تو وہ ایک گھسا پٹا پرانا اسٹیٹ کو توڑ کے تو ایک کشمیر وادی کو جوڑنے کا وہ تو سیکٹیرین کنسپٹ تھا نہرو کا جو آگے چلا ہی نہیں. اس لیے ہمارا جو کنڈومینیم کا ماڈل وہ ڈیفرنٹ ہے. ہمارا تو نیچر مین کائنڈ فرینڈلی گلوبل ماڈل کی ٹیون میں ہے, وہاں وہ تو ہے نہیں. انہوں نے تو صرف جوائنٹ مینجمنٹ کی بات کری تھی. ہم تو باضابطہ اس کو جو ہمارا پوری دنیا کو ٹرانسفارم کر کے کارپوریٹ کیپٹلزم کو ٹرانسفارم کر کے نیچر مین کائنڈ فرینڈلی ہم سسٹم بنانا چاہتے ہیں اسی کا یہ پارٹ ہے. جب ہم جموں کشمیر کے ذریعے انڈیا پاکستان کو انٹیگریٹ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں تو دو نیشن سٹیٹ جو اینیمی تھی 71 سالوں سے اگر ہم ان کو یونیفائی کرتے ہیں تو یہ گلوبل انٹیگریشن ہوگی. یہ جو یدھ کے حالات بنے ہوئے نیوکلر وار کے حالات بنے ہوئے اس کا اینڈ کرتے ہیں, اس کا خاتمہ کرتے ہیں. تو یہ پھر سیکنڈ فیز میں پہنچنے میں ہمیں ہیلپ کرتا ہے. اور سیکنڈ فیز یہ ہو کہ 1947 میں ٹو نیشن تھیوری جو فالٹی تھی کمیونل تھی اور اس کے بنیاد پہ بٹوارا بھی غلط تھا, انگریزوں کا ڈیزائن تھا, اس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے, اس کو برج کرنے کی ضرورت ہے. اور اس کے لیے یہی ہے کہ پھر برابری کے آدھار پر انڈیا پاکستان کی نیچر مین کائنڈ فرینڈلی کنفیڈریشن بنے اور اس میں جو انٹرنیشنل بارڈر ہے انڈیا پاکستان کا اس کو ایک انڈو پاک گلوبل کاریڈور میں کنورٹ کیا جائے. وہ انڈو پاک جو گلوبل کاریڈور ہوگا اس میں نیچر مین کائنڈ فرینڈلی سارے پروجیکٹس ہوں, اس میں ہاسپٹلس ہوں انٹرنیشنل لیول کی یونیورسٹیاں ہوں, انٹرنیشنل لیول کے ریسرچ سینٹر ہوں, انٹرنیشنل لیول کے روبو بنانے کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بنیاد پہ جو روبوٹس بنانے ہیں اس کے سینٹر ہوں, آٹومیٹک مشینیں ٹیکنالوجی ڈیولپ کرنے کے ہوں. پھر اس میں بڑی بڑی ٹیلیسکوپ لگانے کے بھی سینٹر بنائے جا سکتے ہیں تاکہ اسپیس کی ریسرچ کو آگے بڑھایا جائے. تو دونوں کنٹریوں کی جو اسپیسیفک کنڈیشن ہے وہ چاہے ایگریکلچر سیکٹر کو ٹرانسفارم کرنا ہے, انڈسٹریل سیکٹر کو ٹرانسفارم کرنا ہے, وہ چاہے سروس سیکٹر کو, وہ چاہے انفراسٹرکچر سیکٹر کو, وہ چاہے فنانشل سیکٹر کو, چاہے سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں, تو ہم دونوں ملک مل کے انڈیا پاکستان مل کے جو ہیں وہ آگے پروگرس کر سکتے ہیں. پھر اس میں ہم سروس لے سکتے ہیں باقی بھی ملکوں کی سروس لے سکتے ہیں. لیکن پہلے ہماری پھر دیکھیں کایا پلٹ سکتی ہے. وہ کروڑوں جو 25 کروڑ لوگ پاکستان کے ہیں ان کی لائف میں بھی ایک نئی روشنی آ جائے گی, 130 کروڑ کے لوگوں کی زندگی میں بھی روشنی آ جائے گی. لوگ مرتے ہیں, فوجی ہمارے مرتے ہیں, ہمارے سویلین مرتے ہیں, ملیٹنٹس مرتے ہیں, وہ بھی کسی ماؤں کے بچے ہیں. وہ دونوں ہی راستوں میں تباہی ہو رہی ہے, چاہے بارڈر پہ انٹرنیشنل بارڈر پہ ایل او سی پہ خاتمہ ہو رہا ہے. میں پرپوز کرتا ہوں کہ انڈیا چائنا کا کاریڈور بنے اور کاریڈور کے بعد انڈیا نیچر مین کائنڈ فرینڈلی انڈو چائنا کنفیڈریشن بنے. اگر انڈو چائنا کنفیڈریشن بنتی ہے تو پھر اس کنفیڈریشن میں اور اس گلوبل کاریڈور میں پورے ساؤتھ ایشیا کو بھی انوالو کیا جاتا ہے, رشیا کو بھی انوالو کیا جاتا ہے, چائنا کو بھی انوالو کیا, ایران کو بھی انوالو کیا جا سکتا ہے. پھر تو ہم جاپان کے ساتھ بھی بات کر سکتے ہیں, جو ایشین کنٹریاں ہیں ان کو انوالو کر سکتے ہیں ہم.
अगर यूरोप इकट्ठा हो सकता है या 27 मुल्क, तो हम एशियन मुल्क आपस में क्यों टकराव करें? हमें भी इंटीग्रेशन की तरफ आगे बढ़ना चाहिए, और हमारे जितने भी हिस्टोरिकल जो इरिटेंट्स और डिस्प्यूट्स हैं वो डायलॉग के जरिए खत्म करके हमें कोऑपरेशन से आगे बढ़ना है। हमें कोई सुपर पावरिज्म की लाइन नहीं इख्तियार करनी है, हमें कोई एक्सपेंशनिज्म की लाइन नहीं इख्तियार करनी है, बल्कि हमें कलेक्टिव होकर आगे बढ़ना है। और पूरी दुनिया में हमने किसी को गुलाम नहीं बनाना है, पूरी दुनिया में हमने अपनी हेजमनी कायम नहीं करनी है, डोमिनेशन कायम नहीं करनी है, बल्कि हमने इकट्ठे होकर पूरी दुनिया के साथ एक बराबरी के आधार पर पूरे वर्ल्ड के साथ भी ठीक से रिलेशनशिप कायम करनी है। एक तो ये मैं कहता हूं, अगर हम ये करते हैं तो ये काया पलट जाती है। इसमें इसमें फिर खास करके ये जो इंडो चाइना कॉरिडोर में रशिया भी इन्वॉल्व हो सकता है, ईरान भी इन्वॉल्व हो सकता है, इसमें जापान भी इन्वॉल्व हो सकता है। इसी प्रकार से साउथ एशिया का जो हमारा कन्फेडरेशन है, इसमें तो हम फिर चाइना को भी दावत देंगे कि वो आए इन्वेस्ट करे, इसमें तो फिर हम दावत देंगे रशिया को भी दावत देंगे, ईरान को भी देंगे, जापान को भी देंगे कि वो इसमें इन्वेस्ट करे। हम यूरोप के कोई अगर इंपॉर्टेंट कंट्री जो उसे इनोवेशन की जरूरत होगी, लेकिन उसमें शर्तें हमारी होंगी, प्रपोजल्स हमारे होंगे। ये नहीं होगा कि कोई हमें बर्बाद करे या कोई हमें डोमिनेट करे या इंटीग्रेट करे। हमारा नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली मॉडल पर जो भी कंट्री सहमत होगी वो जहां आकर अपना रोल प्ले कर सकती है और अपने कंट्री में भी वो रोल प्ले करे। इस तरीके से ये होगा तो हमारी, मैं समझता हूं कि पूरे यहाँ पर 270 करोड़ इंडिया चाइना के हैं और साउथ एशिया के मिलाके, तो ये तो 350-400 करोड़ लोगों का आधी दुनिया तो यहाँ बसती है। तो आधी दुनिया अगर अगर अक्ल करती है, ठीक से आगे बढ़ते हैं, तो मैं समझता हूँ कि समझो कि पूरे ये तो ग्लोबल सिस्टम बन गया। ये तो नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली जो ग्लोबल सिस्टम की बात हम कर रहे हैं, उसका आगाज तो यहाँ जम्मू कश्मीर से शुरू हो गया, उसका आगाज तो इंडिया पाकिस्तान के बुनियाद पे शुरू हो गया, उसका आगाज तो साउथ एशिया लेवल पे शुरू हो गया। तो फिर हम यहाँ पर जो नेचर मैनकाइंड फ्रेंडली हमारा कंसर्न है कि ग्लोबल वार्मिंग का थ्रेट है, क्लाइमेट चेंज का थ्रेट है, डीह्यूमनाइज थ्रेट, तो वो फिर हम बात कर सकते हैं। फिर पूरी दुनिया को कहेंगे कि दुनिया को बचाना है, हमने दुनिया को